ये खुश होंगे। आप अगर वीडियो देख देख के थक चुके हैं और पहले वाली वीडियो में जो काम बताए जा रहे हैं वो सब आपको मुश्किल लग रहे हैं, तो आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए है। जी हाँ, सिर्फ आपके लिए। बस आपने करना ये है कि आपने पूरी वीडियोस को देखना है, ठीक है ना, और वरना आपको काम समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। इसलिए आपने पूरी वीडियोस को पूरा देखना है और चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, ठीक है। और इससे पहले ये कि आप अगर मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। बकरा ईद तक 1000 सब्सक्राइबर हो जाने चाहिए। आप शेयर ही नहीं कर रहे, प्रमोट ही नहीं कर रहे। मेरे ख्याल में आपको फ्री एजुकेशन अच्छी नहीं लग रही। बस वही समझते हैं जहाँ पे पेड किया जाता है वहाँ पे वो आपको सिखाते हैं, बस वही आपको ठीक बता रहे हैं। जो फ्री में बताते हैं वो सब फेक है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना। अपनी भी मदद करें, अपने आप की मदद करें, दूसरों को भी मदद करें। चलते हैं हम टाइम वेस्ट किए बगैर अपनी वीडियो की तरफ। काम क्या है, काम करना क्या है और काम कैसे करना है, ठीक है ना। मैं आपको सिंपली बताती हूँ। उसके लिए हमें कैनवा यूज़ करना पड़ेगा। हम कैनवा पे चलते हैं, ठीक है ना। अब काम को समझ ले, ठीक है ना। अब वीडियो को स्किप कर करके मत देखिएगा, काम समझ में नहीं आएगा, ठीक है। आपने यहाँ पे क्रिएट के ऑप्शन में जाके, ये आपको नज़र आ रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे जाके अगर मैं इसको थोड़ा सा मज़ीद बड़ा कर लूँ आपकी आसानी के लिए कि आपको नज़र आ जाए, यहाँ पे ये ऑप्शन है, यहाँ पे तो ज़्यादा ही बड़ा हो गया, चले बहुत है इतना। यहाँ पे क्रिएट के ऑप्शन में जाके आपने क्लिक करना है। यहाँ पे फिर आपने लिखना है रिज्यूमिंग या सीवी लिख दिया या रिज्यूमिंग लिख दिया, एक ही बात है, ठीक है ना। यहाँ पे आपने रिज्यूमिंग लिखना है, ठीक है। यहाँ पे लिख के आपने इसको क्लिक करना है, ओपन कर लेना है। आपने ना करना ये काम है कि 4-5 आपने सैंपल ना बना के रख लेने हैं, ठीक है ना। यहाँ पे बहुत सारे सैंपल आपको मिल जाएंगे। आपने उन सैंपल में से कुछ सैंपल बनाने हैं और अपने पास सेव रखने हैं। काम ये करना है कि आपने अपने क्लाइंट को ना 3-4 सैंपल, जब वो कहेगा कि मुझे बनवानी है, तो 3-4 सैंपल आप उसको अपने तस्वीर, अपना डाटा एंटर करके बनाइएगा, ठीक है ना। यहाँ कैनवा से उठा के ना दे दिएगा, इस तरह वो कॉपी पेस्ट काम लगेगा और शायद वो आपको हायर ना कर सके, ठीक है ना। आपने करना ये है कि आपने ना अपनी प्रोफाइल, एक अपनी सीवी तैयार करनी है 4-5 स्टाइल से, जैसे ये यहाँ पे आपको साइड पे नज़र आ रहा होगा, ठीक है ना। यहाँ पे ये देखिए ना, साइड पे मैं आपको थोड़ा सा बड़ा कर दूँ, ये देखिए ये साइड पे नज़र आ रहा है आपको, यहाँ पे ये इसमें से कोई एक रिज्यूमिंग आपने उठा के नहीं है और उसको एडिट करके अपने पास रख लेना है, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा काम समझा देती हूँ। फॉर एग्जांपल मैं इसको ले लेती हूँ, ठीक है ना। अब इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, इसको ले लेते हैं, ठीक है ना। इसको आपने करना क्या है, यहाँ पे ये देखिए मैं थोड़ा सा पेज बड़ा कर रही हूँ कि आपको समझ में आ जाए, ठीक है ना। ये देखिए करना क्या है कि यहाँ पे सबसे पहले आपने अपनी ना तस्वीर को यहाँ से रिमूव करना है। ये डिलीट का ऑप्शन है, यहाँ पे आपने जाना है और उसको डिलीट कर देना है, ठीक है ना। ऐसे देखिए डिलीट। अब करना क्या है कि आपने अपनी तस्वीर, मैंने बहुत सी तस्वीरें यहाँ पे जल्दी से एक अपलोड कर देती हूँ अपनी पिक्चर में, ठीक है ना। यहाँ पे हम अपनी तस्वीर हम लगा देंगे, ये देखिए ये ले लेते हैं और इसको सिंपली हम क्या करेंगे, उठाएंगे, इसको थोड़ा सा हम छोटा करते हैं उस फ्रेम के हिसाब से। अब इसको हम उठाएंगे और इसमें देखें एडजस्ट होगी। आपने करना यही है, अपनी सीवी तैयार करें और वहाँ क्लाइंट से को 3-4 सैंपल दिखाएं। जो उसको सैंपल पसंद आता है वो आपको अपना बायोडाटा देगा। आपने जस्ट उसको उस सीवी में पुट करना है, जैसे मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है ना। और देन उसको आपने वापस करना है और डॉलर अपनी जेब में डाल लेने हैं। और ये काम कहाँ करना है वो भी मैं बताऊंगी, टेंशन नहीं लेनी है आपने, पूरी वीडियो को आपने देखना है, ठीक है। यहाँ पे आप जिस चीज़ को क्लिक करेंगे वो सिलेक्ट होगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इसको सिलेक्ट करती हूँ, यहाँ पे मैं अपना नाम लिख लेती हूँ, ठीक है। ये देखिए क्या काम करते हैं भाई हम, आप यहाँ पे कुछ भी लिख दें, ठीक है ना। आप बता दें, टीचर लिख लें, कुछ भी लिख लें मेरे बारे में, ठीक है ना। आप यहाँ पे इसको एडिट करना है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे
میں نے آپ کو بتایا کہ جو جو آپ باکس کو سلیکٹ کریں گے آپ اس کے کلر بھی چینج کر سکتی ہیں. آپ یہاں پہ اس کو ایڈٹ کریں. فار ایگزامپل یہاں پہ اگر ہم دیکھیں اپنی سی وی کو, یہاں پہ اس نے دیکھے لوکیشن پوچھی ہے, یہاں پہ آپ اس کی کلائنٹ کی لوکیشن ڈالیے گا, یہاں پہ اس کا فون نمبر ڈالیے گا, یہاں پہ اس کا ای میل ایڈریس ڈالیے گا. نیچے آپ نے نا ایک ڈسکرپشن لکھ کے لگا دینی ہے. وہ آپ کو پتہ ہے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اگر آپ کو خود نہیں لکھنی آتی نا تو آپ نے ChatGPT میں جانا ہے, وہاں پہ آپ نے لکھنا ہے ٹائٹل کہ مجھے یہ ڈسکرپشن اتنے ورڈز کی لکھ دے, اس کو یہاں پہ لکھ دیں. کوشش کریں کہ آپ خود لکھیں یہاں پہ, ٹھیک ہے نا. یہاں پہ لکھ کے نیچے آپ اسکل میں چلے جائیں, یہاں پہ اسکل کو سلیکٹ کریں, ٹھیک ہے نا. یہاں پہ ایجوکیشن جو ہے جو کلائنٹ کی ہوگی, جو آپ کی ہے سی وی, جو آپ نے سیمپل بنانا ہے نا, وہ آپ کسی کی بھی انٹر کر کے لگا لیں, ٹھیک ہے نا. لیکن کینوا سے اٹھا کے اس کو سیم ٹو سیم مت دیجیے گا, اپنے سے تھوڑی سی ایڈٹ وغیرہ کر کے اپنے پاس سیمپل رکھنے ہیں, ٹھیک ہے نا. ایجوکیشن پہ آپ نے کلک کرنا ہے, ایجوکیشن پہ آپ نے لگا دینا ہے. پھر ریفرنس جو جو اس نے دیے ہوں گے, اگر نہیں دیے تو اس کو ریموو کر دیں, ٹھیک ہے نا. یہاں پہ ایکسپیرینس ہے اس کا جو وہ دے گا. اور یہ اچھا ریزومنگ ہوتی کیا ہے پتہ ہے نا آپ کو؟ ریزومنگ کا کچھ ارے میں کچھ آئیڈیا دے دیتی ہوں. جب انسان کی ایجوکیشن کمپلیٹ ہوتی ہے اور کہیں وہ جاب کے لیے اپلائی کرتا ہے, وہاں پہ جو وہ چیز مانگتے ہیں یا وہ جو چیز پہلے چیک کرتے ہیں وہ آپ کی ریزومنگ ہوتی ہے. ریزومنگ مطلب آپ نے اپنی پوری زندگی کا نچوڑ ایک پیج پہ یا 2 پیج پہ آپ نے انٹر کیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. آپ نے جسٹ وہ جا کے وہاں پہ ڈراپ کرنی ہوتی ہے, اس کے بیہاف پہ آپ کو وہ ہائر کرتے ہیں, بعد میں آپ کی ڈگریوں کو چیک کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. یہاں پہ آپ نے اب آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا, بھائی اتنے بھی اب گئے گزرے نہیں ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں آپ لوگ, تو نا آپ نا اس کو یہاں پہ ایڈٹ کر کے آپ نے 3-4 سیمپل آپ نے نا ریزومنگ کے رکھ لینے اپنے پاس, ٹھیک ہے نا. اور کلائنٹ کو جب وہ کہے گا اس کو آپ وہ 3-4 سینڈ کیجیے گا, جو اس کو پسند آئیں گے اس کو ایڈٹ کیجیے گا, اور دین اس کو واپس کر کے ڈالر جیب پہ ڈالیے گا. پھر پیسہ کمایا جاتا ہے, بلکہ ڈالرز کمائے جاتے ہیں. اچھا یہ کام کرنا کہاں پہ, چلتے ہیں. سب سے پہلے ہم چلتے ہیں فائور پہ. آپ لوگوں کو میں نے کک بنانا بھی بتا دی ہے کہ اس کو آپ نے کک کیسے بنانی ہے. پھر میں اپورڈ کی بھی 1-2 دن میں نا میں کر دوں گی, ہائر کر دوں گی کہ وہاں پہ آپ نے نا اس کی کیسے بنانی ہے اور کیسے اس کی جیسے میں نے فائور پہ بتائی ہے نا, میں اس پہ بھی بتا دوں گی. چلیے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے نا اس کا ڈھونڈنا کیسے, آپ کو پتہ کیسے چلے گا کہ کک کیسے بنانی. کک بنانے کا طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہوا تفصیلاً, ایک لوگو ڈیزائن پہ بھی بتایا میں نے آپ کو, ایک ویسی میں نے ڈیٹا انٹری کی بتائی ہے. بس آپ اس میں اس کی ٹائٹل وغیرہ کو چینج کر کے بھی آپ اس کو بنائیے گا. اچھا ہم ریزومنگ کے بارے میں دیکھ رہے تھے, یہاں پہ ہم لکھتے ہیں ریزومنگ, سروس دے رہے ہیں نا. اب ہم ریزومنگ کی ککس نکالتے ہیں, ٹھیک ہے نا. یہ دیکھیں ریزومنگ رائٹنگ, ریزومنگ اینڈ کور رائٹنگ, ٹیمپلیٹ, ڈیزائن, ایڈٹ, کتنی ساری ککس اس میں بن سکتی ہے. اور میں نے آپ کو کی ورڈز بھی ریسرچ کرنا بتا دیے تھے کہ آپ نے کون سا سافٹ ویئر یوز کر کے سمپلی فری میں آپ نے سب سے لوور کمپٹیشن والے کی ورڈز نکال کے اور سب سے جو ہائی کمپٹیشن والے کی ورڈز ہیں ان کو ملا کے ایک ٹائٹل کریٹ کرنا ہے. اور اس ٹائٹل کو آپ نے کی ورڈ میں بھی یوز کرنا ہے, آپ نے پرائزنگ میں بھی یوز کرنا ہے, آپ نے ڈسکرپشن میں بھی یوز کرنا ہے, 4 سے 5 دفعہ ڈسکرپشن میں یوز کرنا ہے. اس سے کیا ہوگا, آپ کی کنگ رینک کرے گی اور آپ کو آرڈرز آئیں گے. بہت اچھی سی ایک پکچر لگائیے گا, وہ ممی ڈیڈی والی پکچر نہ لگا دیے گا, بہت اچھی سی ڈیسنٹ سی پکچر وہاں پہ اپلوڈ کیجیے گا, اچھی سی وہاں پر ٹائٹل لکھیں گا. ڈسکرپشن کے لیے میں نے آپ کا مسئلہ ہی حل کر دیا ہے, وہ سارے آپ ChatGPT میں جائیں اور وہاں پہ لکھیں اور دین اس کو سیو کریں. دیکھیں ریزیومنگ رائٹنگ کے اوپر بھی بہت ساری ککس ہیں, بہت سارے لوگ پیسہ کما رہے ہیں. یہ دیکھیں جی جناب, کیا یہ خلائی مخلوق ہے, آپ جیسے بندے ہیں. یہ دیکھیں وہ کما رہے ہیں, یہ دیکھیں اس میں لکھا ہوا ہے یہاں پر, دیکھیں یہاں پر کور لیٹر آ گیا. یہ دیکھیں یہ بھی کور لیٹر کا ہے, اس نے ہایا ریزیومنگ دیکھیں, اور ان سب کے پاس آرڈر ہے. اور دیکھیں کتنے چارج کرے, 32,538 کی پاکستانی. آپ دیکھیں کتنے روپیز بن گیا بھائی. دیکھیں اسی طرح ہم اگر اپورڈ میں جائیں نا, اپورڈ میں یہاں پہ آپ دیکھیں, یہاں پہ بھی ریزیومنگ رائٹنگ میں نے لکھ کے ریسرچ کیا ہے. آپ کو بتاتی ہوں, میں کام آپ کو بتاتی ہوں, میں بڑا اس کو چیک کر کے پھر بتاتی ہوں. یہ دیکھیں جی
लेडी है 55 पॉइंट, देखिए $55 कमा रही है पर आवर का। अब बताएं वो क्या करती है, कोई वो बाहर से तो नहीं उतरी ना, इस दुनिया की है ना। इस साहब को देखे $40 कमा रहे हैं, क्या काम करते हैं, रिज्यूमिंग कवर लेटर, ठीक है ना। इसको देखें कवर लेटर, यहाँ पे देखें मोहम्मद, ये कोई पाकिस्तानी है, ठीक है ना, और ये भी देखिए यही काम कर रहे हैं और इसने $100 कमा भी लिए हैं, ठीक है ना। अब ये देखें, अब यहाँ पे आपको मैंने काम बता दिए, ठीक है, आपको वो जगह बता दी है, मेहनत तो आपने करनी है, ठीक है ना। आप जाएं कैनवा का यूज़ करें, फ्री कैनवा का फ्री आपने यूज़ करना, कोई पेड नहीं यूज़ करना। आपने 3-4 सैंपल बना के रखें, क्लाइंट जब मांगेगा उसको सेंड करें, जो उसको पसंद आएगा आप उसमें उसका डाटा एंटर करें, उसको रिटर्न करें और डॉलर जेब में, ठीक है। और इसके साथ ही आज की वीडियो ख़त्म करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा और मेरी वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा, हिम्मत बढ़ती है हमारी। अल्लाह हाफिज़।